आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन व आलिहि त्ताहिरीन सय्यमा अलीय्यिन अमीरुल मोमिनीन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अलीयुल मुर्तज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख़ालितुन नासा मुख़ालततन इन मित्तुम माहा बकौ अलैकुम व इन इश्तुम हन्नु इलैकुम। मेरे मोहतरम नाज़रीन व मुख़ातबीन, सामीन, मोमिनीन, अज़ीज़ों और चाहने वालों, आपकी खिदमत में आज मैं 3 किस्तों पर मुश्तमिल एक बहुत अहम प्रोग्राम शुरू कर रहा हूँ। मुख्तलिफ़ मोमिनीन की ख्वाहिशात को, अपने मुखातबीन के ख्वाहिशात को और आपकी ख्वाहिशात को अपने जहन में रखते हुए, चूँकि ये तारीख़ें अमीरुल मोमिनीन गालिब कुल्ल गालिब हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मनसूब तारीख़ें चल रही हैं। इस बात को पेश नज़र रखते हुए मैं नहजुल बलागा का इल्मी और मुतवाई तारुफ़ इस उन्वान के तहत कुछ गुफ्तगू आपके सामने पेश कर रहा हूँ, जिसका दूसरा उन्वान आप मारिफ़ नहजुल बलागा भी करार दे सकते हैं। यहाँ जो गुफ्तगू होगी वो थोड़ा सा उसका नहज मुख्तलिफ होगा, अंदाज़ डिफरेंट होगा, इस एतबार से कि सवाल और जवाब के शक्ल में गुफ्तगू होगी। आपकी जानिब से नहजुल बलागा से मुताल्लिक़ जो मुख्तलिफ़ तरीक़े के सवालात हम लोगों के सामने आते रहते हैं, उन्हीं सवालात को जहन में रख कर के मुरतब किए गए इस प्रोग्राम को आपके हवाले कर रहे हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये कोशिश पसंद आएगी और आप दुआओं में याद रखेंगे। नहजुल बलागा के सिलसिले में जहाँ नहजुल बलागा का तारुफ़ होगा, नहजुल बलागा के जमा करने वाले का तारुफ़ होगा, जामे नहजुल बलागा का तारुफ़ होगा, जहाँ नहजुल बलागा में जो अंदर बहूस की गई हैं, जो बहसें हैं, जो गुफ्तगू है, जिस मतालिब को पेश किया गया है, उनके अहम तरीन मतालिब की तरफ इशारा होगा। वहीं मौलाए कायनात के अक़वाल से कुछ दर्स लेने की भी कोशिश होगी। ये तमाम चीज़ें हमारे इस गुफ्तगू का हिस्सा हैं। इसमें 10-12 सवालात हैं कि जो नहजुल बलागा के मुताल्लिक़ आम तौर पे लोगों के जहन में आते हैं, उन सवालात का जवाब देने की कोशिश होगी। सवालात आपकी जानिब से मुख्तलिफ़ ज़राए से हम तक पहुँचे हैं, जिन सवालात को इकट्ठा करते हुए एक मुनज़्ज़म शक्ल में उनके जवाबात देने की कोशिश हो रही है। पहला सवाल इस सिलसिले में नहजुल बलागा का मुख्तसर तारुफ़ है। तो मैं अर्ज़ कर दूँ नहजुल बलागा के तारुफ़ के उन्वान से कि नहजुल बलागा एक किताब है। आप जानते हैं अइम्मे मासूमीन की बहुत सी हदीसें किताबों में दर्ज की गई हैं और बाद में आने वाले कई एक मोहतरम उलमा ने मासूमीन के अक़वाल को या दुआओं को या इस तरह की चीज़ों को जमा करते हुए किताबी शक्ल दी है। इस सिलसिले में किताब हमारे सामने नहजुल फ़साहा नाम की किताब है। नहजुल फ़साहा में नहजुल फ़साहा में पैगम्बर अकरम के अक़वाल को, अलबत्ता अक़वाल बहुत से मगर उनमें से मुंतखब अक़वाल को जमा करके एक किताबी शक्ल में हमारे और आपके सामने पेश किया गया है। ये किताब जो है नहजुल फ़साहात है। इसी तरीके से मौलाए का इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अक़वाल का मजमुआ भी मजमुआ सुख़नान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक ज़ख़ीम किताब मंज़र आम पर आ चुकी है। और इसी तरीके से इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के अक़वाल का मजमुआ भी सामने आ चुका है। या जिस मजमुए से आप सब आशना हैं, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की बातें हैं जो दुआओं की शक्ल में हैं, उस मजमुए अक़वाल को भी आप में से अक्सरियत पहचानती है, जिसे सहीफ़े सज्जादिया के नाम से जाना जाता है। इस तरीके से बहुत सी किताबें हैं जो मासूमीन की हम तक पहुँची, मासूमीन का अक़वाल मुश्तमिल। मगर इस सिलसिले में सबसे पहली और सबसे अज़ीम किताब जो हम तक पहुँची है, जिस पे बड़ी मेहनत की गई है, अज़ीम इस एतबार से भी है कि वो लासानी किताब है, बहुत से जंबों और मतालिब और रुख को देखते हुए, पहलुओं को देखते हुए। वो अज़ीम किताब नहजुल बलागा है, जिस किताब को जनाब सैयद रज़ी ने, शरीफ रज़ी या सैयद रज़ी जो भी कह लिए, उन्होंने इकट्ठा करते हुए हम तक पहुँचाया है। नहजुल बलागा मुख्तलिफ़ शक्लों में छप चुकी है, शाया हो चुकी है और नहजुल बलागा के मुख्तलिफ़ तर्जुमे, मुख्तलिफ़ शरहें मैं बाज़ की तरफ इशारा करूँगा आगे गुफ्तगू में। तो ये नहजुल बलागा जो है ये कैसे हमारे सामने आई, इसका पस मंज़र क्या है, इसका बैकग्राउंड क्या है।
سید رضی جن کا مختصر تعارف آگے کی گفتگو میں انشاءاللہ پیش ہوگا. سید رضی ایک عظیم کتاب تحریر کر رہے تھے، حالانکہ وہ بہت بڑے رائٹر ہیں، ان کی اور بھی کتابیں ہیں. اس میں سے ایک عظیم کتاب ان کی تھی خصائص الائمہ. ائمہ آپ جانتے ہیں پلورل ہے، جمع ہے امام کی، اور اماموں کی خصوصیتوں پر مشتمل، امام کے حالات پر مشتمل کتاب تحریر کر رہے تھے. جیسے ان کے استاد شیخ مفید نے الارشاد 12 اماموں کے سلسلے میں کتاب لکھی ہے، یا بعد میں ان کے کچھ عرصے بعد آئے ہیں بڑے عظیم رائٹر اور عالم شیخ خر عاملی، انہوں نے اثبات الہدات تحریر کی ہے. اسی طریقے سے اور بھی علماء نے معصومین کے سلسلے میں کتابیں تحریر کی ہیں. ویسی ایک عظیم کتاب اور بڑی منفرد کتاب خصائص الائمہ نام سے آپ تحریر کر رہے تھے. اب اس کی صرف پہلی جلد تحریر کی تھی، جس کو آپ خصائص امیر المومنین اصل میں کہہ سکتے ہیں، لیکن ارادہ چونکہ ائمہ کے بارے میں کتاب لکھنے کا تھا، لہذا اس کتاب کا نام انہوں نے خصائص ائمہ نہیں رکھا ہے، خصائص امیر المومنین نہیں، بلکہ سید رضی نے خصائص ائمہ رکھا ہے کتاب کا نام. اب خصائص ائمہ کی پہلی جلد لکھی تھی کہ سید رضی کو جب لوگوں کی طرف سے عجیب طریقے کے بہت مثبت اور پازیٹیو کمنٹس اور تبصروں کا سامنا کرنا پڑا، اور کیا آپ نے سامنا، چنانچہ بڑی تعریفیں ہوئیں. اور تعریفوں کی ایک خاص وجہ یہ تھی کہ امیر المومنین کے بارے میں جو انہوں نے کتاب لکھی تھی، اس میں زیادہ تر سید رضی نے بہت سے اقوال بھی امیر المومنین کے جمع کیے تھے، کچھ خطبے اور کچھ اقوال وغیرہ. اب زیادہ تر جو تعریفیں تھیں وہ ان اقوال کی بنیاد پر تھیں. تو ان کے کچھ چاہنے والوں نے، کچھ ساتھیوں نے، کچھ مومنین نے، ان سے جڑے ہوئے افراد نے ان سے خواہش ظاہر کی کہ یہ بڑا ذخیرہ ہو سکتا ہے اگر اس طریقے کے حضرت علی کے اور بھی اقوال کو آپ اکٹھا کر کے ایک کتابی شکل میں منظر عام پر لے آئیے. لہٰذا اہل بیت کے سلسلے میں جو وہ کام کرنا چاہ رہے تھے، اس کام کو جو شروع کر چکے تھے وہیں پر چھوڑ دیا، اور خصائص ائمہ کی صرف ایک ہی جلد ہمارے سامنے آ سکی. وہاں پہ چھوڑتے ہوئے، اس کو روکتے ہوئے، اور شاید اس کو آگے بڑھاتے، مگر ان کی زندگی بہت طولانی نہ تھی. میں آگے گفتگو کروں گا کہ ان کی سن وفات اور سن ولادت کیا ہے. اس کو دیکھتے ہوئے شاید ان کو اجل نے موقع نہ دیا کہ خصائص ائمہ کو بعد میں مکمل کر پاتے، لیکن ہاں جو کتاب انہوں نے تحریر کر دی وہ شاید ساری کتابوں کا ماحصل ہو سکتی ہے، اور ساری کتابوں کی جان اور روح ہو سکتی ہے. بڑی عظیم کتاب نہج البلاغہ تحریر کی، اور نہج البلاغہ میں امیر المومنین کے اقوال کو اکٹھا کرنا شروع کیا. یہ اقوال 3 حصوں پر مشتمل ہیں نہج البلاغہ کے. اس کا پہلا حصہ خطبات پر مشتمل ہے، دوسرا حصہ مکتوبات پر مشتمل ہے، اور تیسرا حصہ حکم پر مشتمل ہے. خطبات میں مولا کائنات کے ذریعے دیے گئے خطبے تقریباً 241 خطبے ہیں، جن کو شیخ سید رضی نے اپنی کتاب میں نہج البلاغہ میں اکٹھا کیا اور جمع کیا ہے. اسی طریقے سے 79 نامے ہیں، مکتوبات ہیں. زیادہ تر مکتوبات میں وہ نامے ہیں کہ جو امیر المومنین نے اپنے نمائندوں کو، اپنے اہلکاروں کو اور اپنے ذریعے حکومت پر منسوب کیے گئے عہدیداروں کو اور گورنروں کو تحریر کیے ہیں، یا امیر شام وغیرہ کو نامے تحریر کیے ہیں. ان ناموں کے مجموعے کو یہاں پر جمع کیا ہے مکتوبات کے عنوان سے، ان خطوط کو جو 79 خطوط پر مشتمل ہے. اور اس کے بعد تیسرا حصہ جو ہے وہ حکمتوں پر مشتمل ہے، یعنی جس میں مولا کائنات کے چھوٹے چھوٹے اقوال کو اکٹھا کیا گیا ہے. وہ کل ملا کر کے 480 اقوال ہیں جو اس کتاب میں تحریر کیے گئے ہیں مولا کائنات کی اس عظیم کتاب میں. بہرحال نہج البلاغہ جو ہے وہ علم ادب میں ایک نئے باب کا اضافہ ہے، پورا ایک چیپٹر ہے. نہج البلاغہ ایک کتاب کیا ہے؟ سید رضی نے تحقیق کے لیے، علم ادب کے لیے کے فروغ کے لیے ادبی دنیا کو ایک عظیم ذخیرہ دے دیا. نہج البلاغہ کے تجزیہ و ترکیب پہ کام ہوتا ہے، نہج البلاغہ کے ترجموں پہ کام ہوتا ہے، تشریحوں پہ کام ہوتا ہے، اس کے مفردات یعنی اس کے جو الفاظ ہیں، ووکیبلریز ہیں، اس کو لے کر کے لغت اور ڈکشنری بنائی گئی ہے. اور نہج البلاغہ کے خطبے کے انداز پہ گفتگو ہوتی ہے. ایک بہت بڑا ذخیرہ، یعنی دنیائے ادب کو ایسا ذخیرہ مل گیا جیسے قرآن مجید کے سلسلے میں پوری مکمل ایک قرآن مجید کا ایک پورا ایک الگ ٹاپک ہے، الگ سبجیکٹ ہے تحقیق کے لیے قرآن سے ریلیٹڈ. اسی طریقے سے نہج البلاغہ ایک الگ سبجیکٹ ہے یونیورسٹیز کے لیے، اور بہت بڑا کام اس کے اراؤنڈ، اس کے اطراف میں اور اس کے سلسلے میں ہوا ہے. اور اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں نہج البلاغہ کے تعارف کے سلسلے میں بہت اہم بات ہے
अगर हम नहजुल बलागा के तारुफ के बाब में आते हैं, बाब में हम ये देखना चाहें कि उलमा क्या कहते हैं, तो बड़े बड़े उलमा ने, बड़े बड़े अदीबों ने बड़ी अजीम अजीम बातें नहजुल बलागा के सिलसिले में बयान फरमाई हैं। हम यहाँ नहजुल बलागा के सिलसिले में सिर्फ़ ये अर्ज़ करना चाहेंगे कि नहजुल बलागा के सिलसिले में जो शारहीन नहजुल बलागा हैं, जो बड़े बड़े दानिश्वर हैं, उन्होंने जो खुतबे अपने दिए हैं नहजुल बलागा के सिलसिले में, जो तकरीरें की हैं, जो बयानात हैं, जो मक़ालात लिखे हैं, उसमें सिर्फ़ और सिर्फ 4-6 के अहम जुमले बउनवान मिसाल पेश कर रहे हैं, जिससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि बड़े बड़े अदीबों ने और उलमा ने नहजुल बलागा के बारे में क्या कहा है। इस सिलसिले में मैं सबसे पहले अबुल हसन अली बिन ज़ैद बैहक़ी कि जिनकी तारीख़ वफ़ात है सन 565 हिजरी, उनकी तरफ से एक बात नकल करना चाहता हूँ। उन्होंने अपनी एक किताब में, उनकी किताब का नाम है मारिज नहजुल बलागा, नहजुल बलागा की शरह तहरीर की है। नहजुल बलागा की शरह में अरब के बहुत बड़े अदीब का जिक्र करते हुए, जिस अदीब ने नहजुल बलागा के बारे में कुछ बातें तहरीर की और बयान की हैं, उस अदीब का नाम है जाहिज़। तहरीर करते हुए, उसके बारे में गुफ्तगू करते हुए, आप जो नहजुल बलागा के मुतालिक जो उसकी बातें हैं उसको तहरीर करते हुए बड़ा अजीम जुमला आपने लिखा है। मैं पहले ये अर्ज़ कर दूँ, जाहिज़ दुनियाए अदब के टॉप 10 अदीबों में शुमार किए जा सकते हैं, और जाहिज़ उस अदीब का नाम है जिसको पढ़ने के बाद अरबिक लिटरेचर में लोग अदीब बनते हैं। जाहिज़ को पढ़े बगैर कोई ये नहीं कह पाता कि मैं अदीब हूँ, या उसके बारे में नहीं कहा जा सकता है आसानी से कि वो अदीब है। जाहिज़ की किताबें हैं, जाहिज़ के आर्टिकल्स हैं, मकालात हैं, जाहिज़ के मतालिब हैं, जाहिज़ के नज़रियात हैं। बहुत बड़ा राइटर है जाहिज़, अदीब है। वो दुनिया अदब का मारूफ इंसान कहता है कि वदद तो अन्नी आतई तो जमिया मुसन्नफ़ाती व कता तो इंसाबहा अन्नी व अखस्तो बदलहा सलासा कलिमातिन मंसूबतिन इला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम वसारत मंसूबतन इलैया। वो कहता है कि मुझे इस बात में खुशी महसूस होगी, मुझे ये बात पसंद आएगी कि मेरे जितने भी आसार हैं, मेरी जितनी भी किताबें हैं, जितने भी अक़वाल हैं, जितने भी अदबी शाहकार और फ़नपारे हैं, इन तमाम शाहकारों को मुझसे ले लिया जाए, उसकी निस्बत जो मेरी तरफ है उसको सल्ब कर दिया जाए, और अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के ज़रिए इरशाद फरमाए गए जुमलों में से सिर्फ़ और सिर्फ 3 जुमलों को मेरी तरफ मंसूब कर दिया जाए तो मैं इस सौदे में घाटा महसूस नहीं करूँगा। यानी अली इब्न अबी तालिब के सिर्फ 3 फ़िक्रे जाहिज़ के सैकड़ों और हज़ारों फ़िक्रों पर भारी हैं। ये ख़ुद जाहिज़ कहता है, और ये जाहिज़ जैसा अदीब कहता है, मुझे खुशी होगी इस सौदे में, मैं ख़सारा महसूस नहीं करूँगा कि मेरे सारे आसार मेरी तरफ से उसकी निस्बत को सल्ब कर लिया जाए और अली इब्न अबी तालिब के 3 जुमलों को मेरी तरफ मंसूब कर दिया जाए। इसी तरीके से एक बहुत बड़े राइटर गुज़रे हैं, अदीब गुज़रे हैं और साहिब कलम गुज़रे हैं, कुतुबुद्दीन रावंदी। इनकी किताबें मुख्तलिफ़ इल्मी मैदानों में मशहूर हैं। कुतुब रावंदी कहते हैं, हुआ कलामुन इंदा अहल फितनते व नज़रे। बड़ा अजीब जुमला है जो दुनियाए अदब में बड़ा मशहूर हुआ, और नहजुल बलागा से रिलेटेड मुताला करने वाले इस जुमले को ज़रूर कहीं ना कहीं देखते हैं, पढ़ते हैं और सुनते हैं। कुतुबुद्दीन रावंदी कहते हैं कि हुआ कलाम इंदा अहल फितनते व नज़र दून कलामिल्लाहि व रसूलिही फौक कलामिल बशर। ये कलाम जो नहजुल बलागा है, ये कलाम अहले फ़िक्र और नज़र के नज़दीक, अहले दानिश के नज़दीक अल्लाह और रसूल के कलाम के बाद मगर बशर के कलाम में सबसे ऊँचा है। खुदा और रसूल के कलाम के बाद अगर मखलूक़ात आलम में नज़र दौड़ाई जाए तो अली के जैसा कलाम मिलना नामुमकिन है। ये कुतुबुद्दीन रावंदी कहते हैं। इसी से मिलती जुलती बात शार नहजुल बलागा इब्न अबी हदीद ने भी दूसरी जगह कही है, मगर मैं यहाँ उनके दूसरे कौल को नकल करूँगा। इसी तरीके से एक और राइटर हैं कुतुबुद्दीन किलीदी, मोहम्मद बिन हुसैन नशापुरी उर्फ कुतुबुद्दीन किलीदी। ये कहते हैं, इनके जो नाम है, जो उन्वान और टाइटल है, ये और भी दूसरे उन्वान से तहरीर किया गया है बाज़ किताबों में। बहरहाल वो कहते हैं, हाज़ल किताबुल्लज़ी नहनो बेसददही हुआ किताब नहजुल बलागा नुतफ़तुम
من بحار علومہ الغریزۃ. یہ جو بڑا تفصیلی خطبہ ہے ان کا، بڑی تفصیلی تحریر ہے، اس کا ایک جملہ صرف میں نے آپ کے سامنے عرض کیا ہے. وہ کہتے ہیں یہ کتاب نہج البلاغہ کہ جس کی صدد میں ہم ہیں، جس کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں، جس کے بارے میں تحقیق کر رہے ہیں، جس کے بارے میں ہم غور و فکر کرتے ہیں، یہ کتاب نہج البلاغہ جو ہے امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کے علوم کے سمندروں میں سے، بہار سمندروں میں سے، گہرے سمندروں میں سے جس کی کوئی تہ نہیں ناپ سکتا، اندازہ نہیں لگا سکتا ہے، اس غیر معلوم تہوں پر مشتمل سمندروں میں سے صرف ایک قطرہ ہے جو نہج البلاغہ کی شکل میں ہمارے سامنے ہے. یعنی وہ نہج البلاغہ کہ جس کو قرآن مجید کے بعد دنیا انسانیت کے سامنے موجود کتابوں میں سب سے بڑی کتاب کے طور پہ مانا جاتا ہے، علوم کا بہت بڑا خزانہ مانا جاتا ہے، بہت بڑا ذخیرہ مانا جاتا ہے، جس کتاب میں موجود خلقت کائنات کے سلسلے میں، خلقت زمین کے سلسلے میں خطبے کو دیکھ کر کے عرب مشرقی رائٹر یہ کہنے پہ مجبور ہو جاتا ہے اس کو پڑھنے کے بعد کہ اس کتاب کو اور اس خطبے کو دیکھ کر کے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یا تو یہ اس کا کلام ہے جو خالق کائنات ہے، یا اس کے سامنے یہ اس کا کلام ہے کہ جس کے سامنے کائنات بنائی جا رہی تھی، دنیا کی خلقت ہو رہی تھی. ایسی علمی تصنیف، ایسا علمی اثر، ایسا علمی ذخیرہ، اتنا بڑا کارنامہ سامنے ہے، اس کو حضرت علی کا عرفان رکھنے والا ایک عالم تحریر کرتا ہے کہ علی کے علمی سمندروں میں سے صرف ایک قطرہ ہے. سوچیں جس کا ایک قطرہ علم اتنا بڑا ذخیرہ ہے کہ دنیا ادب آج تک حیرت زدہ ہے کہ کیسے ایک بشر نے یہ کلام ہمارے سامنے پیش کر دیا. پھر اس کا اصل کلام اور اس کا اصل علم اور اصل ماخذ علمی کتنا عظیم ہوگا. یہی وجہ ہے اصل معدن علمی کتنا عظیم ہوگا. یہی وجہ ہے کہ رسول اکرم نے حضرت علی کے لیے فرمایا تھا کہ علی کو کسی نے نہیں پہچانا سوائے میرے اور خدا کے. اور یہی وجہ ہے کہ نبی نے فرمایا تھا کہ اگر پوری دنیا کے سارے انسان اور جنات مل کر کے بھی علی کے فضائل لکھیں، سارے سمندر جو ہیں وہ سیاہی اور روشنائی بن جائیں، سارے پتے جو ہیں وہ ورق بن جائیں، دنیا کے سارے درخت جو ہے وہ کلک بن جائیں، سب کچھ سمیٹ دیا جائے، سب مل کر کے کام کیا کریں، تب بھی علی کے فضائل کا حصہ نہیں ہو سکتا ہے. عزیزو، ایسا معارف علمی کا مالک جو انسان ہے اسے علی کہتے ہیں. یہ قطب الدین کلیدی نے فرمایا. اس کے بعد پھر ابن ابی الحدید معتزلی جن کی گفتگو کیے بغیر، جن کا ذکر کیے بغیر نہج البلاغہ کے سلسلے میں بات کرنا اور اسے مکمل کر دینا شاید ناانصافی شمار ہوگا. ایک بڑے عالم اہل سنت ہیں جناب علامہ ابن ابی الحدید معتزلی، جو اگرچہ حضرت علی کی بلا فصل خلافت کے قائل نہیں ہیں، اور کچھ جملے انہوں نے ایسے بھی کہے ہیں کہ جو دنیا تشیع کو ناگوار گزرتے ہیں، مگر حضرت علی کے سلسلے میں انہوں نے بڑا عظیم ذخیرہ دنیا انسانیت کے سامنے پیش کیا ہے. 20 جلدوں پر مشتمل کتاب ان کی ہے نہج البلاغہ کی شرح نہج البلاغہ. اس میں طویل خطبے میں مقدمے میں گفتگو کرتے کرتے ایک جملہ تحریر کرتے ہیں، عجیب بات کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں وَبُرْهِنَا عَلَىٰ أَنَّ كَثِيرًا مِّن فُصُولِهِ دَاخِلٌ فِي بَابِ الْمُعْجِزَاتِ الْمُحَمَّدِيَّةِ. نہج البلاغہ کے لیے کہتے ہیں کہ نہج البلاغہ کے بہت سے خطبے ایسے ہیں جن کے اوپر برہان اور استدلال قائم ہو چکا ہے اس بات کے اوپر کہ وہ داخل ہیں معجزات محمدیہ میں. یعنی نہج البلاغہ اصل میں اگر دیکھا جائے تو معذرت چاہتا ہوں، اصل میں دیکھا جائے تو معجزات محمدیہ کا حصہ ہے. علی کی ذات خود معجزہ محمدی ہے. جب نبی آئے تو 2 طریقے کے قرآن کو ہمارے سامنے پیش کرتے ہوئے نظر آئے. ایک قرآن صامت ہے جو چند دفتیوں کے درمیان لپٹی ہوئی کتاب ہے، اور ایک قرآن ناطق ہے جو علی مرتضیٰ کی ذات ہے. گویا ابن ابی الحدید معتزلی کہیں نہ کہیں کہنا چاہ رہے ہیں کہ جیسے قرآن معجزہ ہے ویسے ہی علی معجزہ ہے، علی معجزہ محمدی ہے، اور اس کا ایک حصہ ہے کلام علی. اور کہتے ہیں کہ کثیر من فصولہ، اس کی بہت سی فصلیں کیسی ہیں، داخل من معجزات المحمدیت. اسی طریقے سے ابن طقطقی ایک بڑا نام ہے دنیا ادب کا، وہ کہتے ہیں، وہ الفخری میں لکھتے ہیں، ان کی کتاب الفخری، اس میں تحریر کرتے ہیں کہ فَإِنَّ مقامات الحریری نفعت من جانب وضرت من جانب فبعض الناس تنبہوا علی
हाजा मिन मकामातिल हरीरियत वल बदइयत फअदल अन्नास इला नहजिल बलागा मिन कलाम अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब। ठीक है, वो तहरीर करते हैं कि मकामात हरीरी, दुनिया अरब से ताल्लुक़ रखने वाले जानते हैं कि इल्म अदब में बड़ा मकाम है मकामात हरीरी वगैरह का, मुलाकात सब वगैरह का, ये अदबी शाहकार हैं जिसको पढ़ करके लोग अदीब बनते हैं। तो ये कहते हैं कि मकामात हरीरी जो है लोग पढ़ते थे, लोग देखते थे, मगर मकामात हरीरी और इस तरह की जो किताबें हैं ना, आसार अदब जाहिली वगैरह, ठीक है, इसमें मफासिद अखलाकी पाए जाते थे। एक तरफ से फ़ायदा है, अदबी फ़ायदा, दूसरी जानिब से नुकसान है कि अखलाकी तौर पे मफासिद है, मफसदा है। अब उन मफसदों से बचने के लिए लोग मुतवज्जे हुए, लोग मुतनब्बे हुए और मुतवज्जे हुए कलाम अमीरुल मोमिनीन की तरफ, चूँकि उनको महसूस हुआ कि मकामात हरीरिया में और बदिया में ये बहुत सारी मुश्किलात पाई जाती हैं, अखलाकी मफासिद पाए जाते हैं, भोंडी मिसालें पाई जाती हैं, गंदी जो है वो ज़रबुल मसल पाई जाती है। लिहाजा फ़अदल अन्नास, बस लोगों ने उदूल किया, यानी इस तरीके के किताबों को से रुख फेरते हुए, मुँह मोड़ते हुए नहजुल बलागा की तरफ रुख किया, कलाम अमीरुल मोमिनीन की तरफ रुख किया, और कलाम अमीरुल मोमिनीन से उन्होंने फसाहत व बलागत के मैदान में और दूसरे मैदानों में फ़ायदा उठाया है। और इसी तरीके से निज़ामुद्दीन गिलानी या जिलानी, ये अनवारुल फ़साद व असरारुल बराअ फ़ी शरह नहजुल बलागा, इनकी शरह मशहूर है। उसमें तहरीर करते हैं कि इन्न हादल किताब दस्तूरुल गराइब व फ़हरिस्तुल अजाइब ला युरफ़ु अला वजहिल अर्ज़ बादा किताब इलाही। अजीम जुमला कहा। कहते हैं कि निज़ामुद्दीन जिलानी अपनी किताब में तहरीर करते हुए ये जुमला लिखते हैं कि ये किताब जो है वो अजीब व गरीब दस्तूरात और अहकामात का ख़जाना है, और इसमें फ़हरिस्त अजाइब की एक फ़हरिस्त है, और वजह अर्ज़ पर, रूए ज़मीन पर कलाम इलाही के बाद कोई कलाम नहजुल बलागा के जैसा लाख ढूंढा जाए मगर मिलने वाला